अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम एक केस लॉ डिस्कस करेंगे जो कि एक्शनेबल क्लेम से रिलेटेड है। सबसे पहले यहाँ पर मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हाँ बेल आइकन को भी दबा दें। इसके अलावा देखें, एक आप हमारे जो लेक्चर है आप इसको लाइक करें। लाइक करने से मेरे ख्याल में आप लोगों को कोई तकलीफ भी नहीं होती है, ना आपके कोई पैसे ज़ाय होते हैं, ना वक्त। सिर्फ एक क्लिक करना है लाइक के बटन पर। तो चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक्शनेबल क्लेम, यहाँ पे मैं आप लोगों को हाईलाइट करूंगा कि एक्शनेबल क्लेम के इंग्रेडिएंट्स क्या है। ऑलरेडी हम एक्शनेबल क्लेम पर एक ब्राइफ लेक्चर ऑलरेडी डिलीवर कर चुके हैं, उसको भी आप देख सकते हैं। लेकिन इस यहाँ भी मैं आप लोगों को कनेक्ट करता हूँ। केस लॉ को समझने के लिए पहले आपने क्या उसूलों को, रूल को समझना है कि प्रिंसिपल क्या है। जब आप प्रिंसिपल किसी चीज के बारे में, किसी चीज को समझने के लिए अगर आप कानून को पढ़ेंगे, उसके मुतालिक उसूलों को पढ़ेंगे, तो फिर आप लोगों को यानी केस को सोल्व करना आसान हो जाएगा। तो चलिए जी, एक्शनेबल क्लेम क्या है? अनसिक्योर्ड डेट। हमने ऑलरेडी कहा था कि वो क्लेम, वो दावे, वो राइट्स, वो इंटरेस्ट, वो इस्तेहकाक जिन को बुनियाद बनाकर, जिनके लिए आप अदालत जा सकते हैं और क्लेम कर सकते हैं, जो कि वो आपके राइट हैं। फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि आपकी रिम्यूनरेशन है, आपके तनख्वाहें हैं, आपके कोई और इस्तेहकाक किसी इदारे में है जो कि अनसिक्योर है। इसके अलावा मैंने जिस तरह आप लोगों को बताया था कि मैंने आपको कर्ज दिया है, लेकिन आपसे कोई प्रॉपर्टी मॉर्गेज नहीं की है, या कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी अपने पास सिक्योरिटी नहीं रखा है, या मूवेबल प्रॉपर्टी अपने पास कोई सिक्योरिटी नहीं रखा है, ये अनसिक्योर्ड डेट है। इसके बाद हमने कहा था कि क्या मॉर्गेज या क्या एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर हो सकती है? तो हमने उसका जवाब ये है, बिल्कुल एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर हो सकती है, लेकिन उसका शर्त ये है कि आप रिटन इंस्ट्रूमेंट में, यानी आप रिटन इंस्ट्रूमेंट एग्जीक्यूट करें, तब आप अपनी यानी अपनी जो कर्ज हैं आप दूसरे बंदे को ट्रांसफर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे आपके ऊपर 5 लाख का कर्ज है या 10 लाख का कर्ज है, मैं कहता हूं कि आप मेरी ये जो कर्जे हैं आप तीसरे बंदे को दें, यानी या जब तीसरे बंदे का मेरे ऊपर कर्ज है, मैं कहता हूं कि यार मेरे इस बंदे पर कर्ज है, आपको मैं लिख कर देता हूं कि आप इससे वसूल करें। तो फिर अगर आपने रिटन इंस्ट्रूमेंट एग्जीक्यूट किया है, तो फिर तीसरा बंदा आके आपसे क्लेम कर सकता है। ये उसूल है। इसके अलावा जो है, हाँ, आपको नोटिस देना या न देना, या इस बंदे को नोटिस होना या न होना कि आया इस शख्स का इस पर कर्ज है या नहीं है, ये जरूरी नहीं है, तब भी यानी आपने क्या किया, एग्जीक्यूट कर दिया। अभी आते हैं केस लॉ के ऊपर। केस लॉ क्या है? देखिए यहां पे मैं आप लोगों को एग्जाम्पल से समझाता हूं। ए है, बी है, सी है, ये 3 बंदे हैं, ए बी सी, 3 बंदे हैं, ए बी सी। ए का सी पर कर्जा है और बी का ए पर कर्जा है। ए का सी पर कर्जा है 5 लाख रुपए का, और सी का ए पर कर्जा है। ए आ जाता है इसके घर में, ए आ जाता है, यानी बी आ जाता है ए के घर में पैसे मांगने कि जनाब आप मेरे पैसे मुझे दे दें, मेरे आपके ऊपर कर्ज हैं 10 लाख रुपए या 3 लाख रुपए, फर्ज करें 3 लाख रुपए, आप मुझे दे दें मेरे 3 लाख रुपए। ए के घर में आ जाता है। ए कहता है कि यार मेरे पास तो पैसे नहीं है अभी, आप जाएं, मेरे इस बंदे के ऊपर 5 लाख का कर्ज है, यानी मेरे, ए कहता है बी से, मेरे सी के ऊपर 5 लाख का कर्ज है, आप जाएं इसके घर, वो आपको देगा, और मैं इसको रिटर्न
یعنی انسٹرومنٹ کیا کرتا ہوں، ایگزیکیوٹ کر کے دیتا ہوں کہ آپ لے سکتے ہیں. تو ابھی ہوتا کیا ہے، ابھی اس کو پتہ نہیں ہے، یہ چلا جاتا ہے، بی کو پتہ نہیں ہے اور وہ خوشی سے چلا جاتا ہے سی کے گھر. جب سی کے گھر میں پہنچتا ہے، سی سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ جناب یہ دیکھیں مجھے ریٹن انسٹرومنٹ ایگزیکیوٹ کر کے دیا ہے، یہ وہ. تو بی کہتا ہے کہ بھئی میرے بھی اس اے پر 3 لاکھ کا قرضہ ہے، وہ مجھے کون دے گا؟ اگر اس کا میرے اوپر 5 لاکھ کا قرض ہے لیکن میرا بھی تو اس کے اوپر 3 لاکھ کا قرض ہے، وہ مجھے کون دے گا؟ تو جناب بی چلا جاتا ہے کورٹ. بی کورٹ چلا جاتا ہے اپنے پیسے لینے اس سے. جب کورٹ چلا جاتا ہے تو یہ بندہ جو سی ہے یہ بھی کورٹ آ جاتا ہے، کہتا ہے کہ جناب میرے اور اس کے آپس میں جو قرضے ہیں، اس کے میرے اوپر ہے، اے کے بی کے اوپر ہے، بی کے سی کے اوپر ہے. ابھی بی کے پاس کیا ریمیڈی ہے؟ کوشچن یہ ہے کہ اے اور بی کا آپس میں قرضہ ہے اور اسی کے ساتھ ان میں سے سی کا ایک اے پر قرضہ ہے. ابھی بات یہ ہے کہ ان دونوں کا آپس میں قرضہ ہے اور ساتھ میں اس کا جو بی ہے اس کا اس پر قرضہ ہے. ابھی یہ یعنی قرضہ اس سے اپنے قرضے اس سے اتروانے کے لیے اس کو کیا کرتا ہے، ریٹن ڈاکومنٹ ایگزیکیوٹ کرتا ہے کہ آپ اس سے لے لیں، یعنی سی سے لے لیں. ابھی سی جب یہ بی سی کے ہاں پہنچتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ میرے اور اس کے اوپر 3 لاکھ کا قرضہ ہے، تم پاگل ہو، وہ مجھے کون دے گا؟ تو پھر یہ کورٹ چلے جاتے ہیں. تو پھر یہ کہتا ہے کہ بی کے پاس ابھی کیا ریمیڈی اویلیبل ہے، بی کو کیا فائدہ ملے گا، یعنی وہ کس طرح اپنے آپ کو سیٹسفائی کرے گا، کیونکہ اس کو ریٹن اس نے اپنی جو قرضوں کا جو ڈیمانڈ تھا اس کو یعنی اتھارٹی اس کو دی ہے کہ یہ اس سے لے گا. تو ابھی جو ہے یہ جب کورٹ چلے آتے ہیں تو وہاں پہ ہم نے ایکویٹی لا میں بھی ایک پرنسپل پڑھا تھا، ہی ہو سیکس ایکویٹی مسٹ ڈو ایکویٹی، یعنی جو انصاف کے لیے ایکویٹی کورٹ آ جاتا ہے یا کورٹ آ جاتا ہے وہ بھی انصاف کرے، یعنی یہ انصاف کرے کہ بھائی اس کے پیسے بھی اس کے دینے ہیں نا، یعنی بی کے اس 3 لاکھ روپے میں اس کو دینے ہیں نا، وہ 3 لاکھ دے دے، یہ 2 لاکھ اس کو دے دے گا. ابھی بات یہ ہے جب یہ دونوں کورٹ میں چلے جاتے ہیں تو یہاں ایک پرنسپل ہے جو ہی ہو سیکس ایکویٹی مسٹ ڈو ایکویٹی، یعنی یہ جو پرنسپل ہے ایکویٹی لا کا، اس نے اس کو کیا کیا ہے، ڈیرائیو کیا ہے یا انٹروڈیوس کیا ہے اس پرنسپل کو کہ ڈاکٹرائن آف سیٹ آف، ایک پرنسپل ہے ڈاکٹرائن آف سیٹ آف. جب کوئی ایسی کنڈیشن آ جائے جب دونوں پارٹیوں کے آپس میں قرضے ہوں تو یہ آپس میں سیٹ آف کرے، نہ کہ یہ اپنی قرضے اس بندے کو ٹرانسفر کرے اور یہ جا کے اس سے لے لے گا تو اس کے پیسے کہاں جائیں گے. تو یہاں بنیادی بات یہ تھا کہ یہاں جو بی کے پاس جو ریمیڈی ہے وہ سیٹ آف کی ریمیڈی ہے، یعنی یہ کورٹ جا کے کہے گا کہ جناب میرے اس کے اوپر قرضے ہیں اور ابھی کورٹ سے درخواست کرے گا کہ ہم آپس میں سیٹ آف کرنا چاہتے ہیں اور جو بچے ہیں میں اس کو دے دوں گا. تو ابھی بی کے پاس جو ریمیڈی اویلیبل ہے وہ سیٹ آف کا ہے. وہ کورٹ میں جا کے یہ درخواست دے گا کہ جناب میرے اس کے پاس اوپر قرضے ہیں، تو یہاں پہ کورٹ اس کو یعنی سیٹ آف کرے گا. سیٹ آف کا مطلب یہ ہے کہ یعنی اے کے قرضے بی کو دے گا، جب یعنی اے اپنے قرض 3 لاکھ اس کو دے گا تو یہ 5 لاکھ اس کو دے گا، یعنی سمجھ آ گیا، یعنی وہ 5 لاکھ اس کو دے گا اور یہ 3 لاکھ اس کو دے گا اور باقی جو بچے تھے وہ بچ گئے، ختم، پیسہ ہضم. تو یہ تھا ڈاکٹرائن آف سیٹ آف، یہاں استعمال ہوگا جو ہی ہو سیکس ایکویٹی مسٹ ڈو ایکویٹی. میں نے اس کو بڑے کوشش کی آپ لوگوں کو سمجھانے کی، یہ میری کاوش امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئے گا. پسند ہے لائک ضرور کریں، ڈس لائک کر سکتے ہیں.
ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ. بائے بائے.